इस नाम में बारात का कोई तस्वीर नहीं, सेराबंदी की कोई तकलीफ नहीं, हिंदुआना तकलीफ आ गई। बारात के लिए अरबी में कोई लफ्ज ही नहीं है। कुरान और हदीस में क्या होगा, अरबी में नहीं है, कोई लफ्ज नहीं। ये खालिस अजमी लफ्ज बारात अजमी है, ईरानी है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, जड़ कट जाए इसकी। यह भी हिंदुआना तस्वीर है। होता क्या था, एक गांव से जा रहे हैं दूसरे गांव से बेटी लेकर आनी है और बेटी के साथ जहेज आना है और रास्ते में डाकू जो हैं वो लूट सकते हैं, तो यहां से जत्था लेके जाना होगा, लिहाजा वो जत्था बंदी करके बारात जा रही है। अब वो जाकर जंज घर जो बने हुए हैं वहां पर ठहर रही है, दो दिन तीन दिन ऐश कर रहे हैं, मिछर्रे उड़ा रहे हैं लड़की वालों के पैसे पर। फिर वो माले गनीमत से गदे फंदे वापस आ रहे, लिहाजा वो जत्था हिफाजत करता था। ये सारा हिंदुआना तस्वीर है, इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। तो नंबर एक, निकाह मस्जिद में। नंबर दो, कोई दावत काम ही नहीं, कोई भी नहीं, नो एंटरटेनमेंट व्हाटसोएवर लड़की वालों की तरफ से। इज्तिमाए जानिब मस्जिद, यहीं से डिस्पर्स। हजरत फातिमा को तो विदा कराने के लिए हजरत अली गए भी नहीं थे। निकाह के बाद कुछ खवातीन हजरत फातिमा को लेकर हुजरे में छोड़ आई थी जाकर, जो एक अंसारी सहाबी ने हजरत अली को दिया था, वरना उनके पास हुजरा भी नहीं था। तीन बातें हो गई। चौथी बात, वलीमा जो है उसकी ताकीद। यही वजह है कि जब ये शादी पर मुकम्मल पाबंदी लगाई गई थी, मैंने इश्तहार दिया था कि वलीमे पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। लड़की वाले के यहां तो आप सोचिए, जो दलील मैंने दी उसकी नफी में, नफसियाती दलील बहुत बड़ी है। लड़की वाले के यहां वैसे तो लफ्ज शादी खुशी, वहां भी शादी यहां भी शादी, लड़की वाले के यहां खुशी नहीं होती। उसके घर से लखते जिगर नूरे चश्म निकल कर जा रही है, कैसे खुशी होगी। माएं रो रही होती हैं, उन्हें गशी पड़ी होती है जब बच्चियां निकल रही होती हैं, बहन भाई रो रहे होते हैं, बापों के आंखों के अंदर भी आंसू आए होते हैं, नमी आई होती है। मैंने भी पांच बेटियां रुखसत की अपने घर से और आंखों में नमी आई है। आई कुडंट होल्ड, कुडंट विदहोल्ड माय टीयर्स। फिर ये सिर्फ ये तो होता है कि एक जिम्मेदारी का बोझ था, आज उतर गया। इसे आप अंग्रेजी में साई ऑफ रिलीफ कह सकते हैं, बस कोई खुशी नहीं। उसकी मिसाल मैं दिया करता हूं कि कोई जानवर अगर कुर्बानी के लिए 10-15 दिन पहले आप ले लें, वो बकरा कोई मेंढा, और बच्चे उसके साथ हिल जाते हैं, फिर खिलाते हैं, ले जाते हैं, चराते हैं, तो फिर वो ईद के दिन जब आप उसे कुर्बान करते हैं तो बच्चे पछाड़े खा रहे होते हैं, रो रहे होते हैं, इतना लाड उस जानवर से हो जाता है। तो ये नूरे चश्म लखते जिगर घर से निकल रही है, 18-20 बरस रही है आपके घर में, आज जा रही है। ठीक है, साई ऑफ रिलीफ है, लेकिन अंदेशा भी होता है, ध्यान में रखिए, हमेशा होगा। पता नहीं बेल मंडे चढ़े ना चढ़े, मुआफ़िकत मिजाज की हो ना हो, नए माहौल में जाना है, एडजस्टमेंट हो ना हो, अपनी हद तक पूरा इत्मीनान कर लिया है, देख लिया है, सोच विचार कर लिया है, लेकिन क्या कहा जा सकता। एक बिल्कुल यूं समझिए कि एक नया माहौल है, नई जगह जा रही है, लिहाजा वो अंदेशा भी मौजूद है। लिहाजा वाकई लड़की वालों के यहां खुशी का मौका नहीं है, उनके हाथों पुरमुर पुलाव खाना बेगैरती है। हां, लड़के वाले के यहां खुशी है, उसका घर आबाद हुआ और उसे हुक्म दिया हुजूर ने, औलेमु वलव बिशातिन, वलीमा जरूर करो, चाहे तुम्हारे पास एक ही बकरी हो। वो एक ही बकरी दर हकीकत उनके यहां मुफलिसी की सबसे बड़ी शक्ल हो सकती थी, लेकिन भेड़े बकरियां पालना तो उनका पेशा था, तो किसी को एक ही बकरी है तो मालूम हुआ बहुत ही गरीब है। फरमाया उसी को ज़िबह करो, खाना खिलाओ अपने दोस्तों को, अपने आप बाप को सेलिब्रेट करो। सेलिब्रेशन तुम्हारे यहां होनी चाहिए, मर्द के यहां, लड़के के यहां। फिर इसमें भी इस कदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के अंदर देखिए तवाज़ुन है। फरमाया, ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है जो मैं आपको सुना रहा हूं, अन अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دعی احدکم الى الولیمه فلیجب, جب تم میں سے کسی کو ولیمے کی دعوت دی جائے تو ضرور جائے. اور ایک اور حدیث ہے ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور نے فرمایا شر الطعام طعام الولیمہ, ولیمے کا کھانا برا کھانا ہے. کیوں؟ اس میں غریبوں کو نہیں بلایا جاتا بلکہ غریبوں کو جو دھکے دیے جاتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں بڑے بڑے ٹینٹ لگے ہوتے ہیں ٹینٹ, اور وہاں پر اندر جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے کھانا ضائع بھی ہو رہا ہوتا ہے, غریب کو تو کسی کو داخل نہیں ہونے دیں گے نا, اور ہے بھی نہیں, وہ مسلی کھلانے کے لیے تو نہیں ہے نا, وہ تو اپنے اعزاز رشتہ دار احباب ان کو اپنی خوشی میں شریک کرنے کے لیے. تو حضور نے فرمایا شکر طعام طعام, لیکن اس کے باوجود من لم یجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله, جو شخص ولیمے کی دعوت قبول نہیں کرے گا اس نے گویا کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی. اب آپ سوچئے جس نبی نے ہمیں اتنی تفصیل سے ہدایت دی دعوت ولیمہ کی, اگر لڑکی والوں کے ہاں کسی دعوت کے اندر کوئی خیر ہوتا ذرہ بر تو کیا حضور ہمیں اس سے محروم رکھتے صلی اللہ علیہ وسلم. تو چوتھی بات جو میں نے عرض کی کہ ولیمہ کیا جائے, ہاں البتہ ون ڈش کی پابندی لگائی جا سکتی ہے, بالکل لگائی جا سکتی ہے, اسراف اور تفویض کو روکا جا سکتا ہے. اسراف کسے کہتے ہیں؟ اسراف کہتے ہیں ضرورت کی جگہ پر ضرورت سے زائد خرچ کرنا. عام اپنے گھر کے کھانے میں بھی ایک سے زیادہ ڈش پکانا, ایک سے زیادہ کھانا حضور کے نزدیک نہایت ناپسندیدہ. ضرورت ہے پیٹ بھرنے کی, ایک سالن روٹی سے بھی ہو جاتا ہے, آپ نے چار چار پانچ پانچ پکا رکھے, یہ اسراف ہے. اسی طریقے سے شر اگر دعوت کے اندر بھی ون ڈش کی پابندی ہو تو بالکل ٹھیک ہے, اس کے اندر کوئی حرج نہیں, لیکن یہ کہ اس میں اب جو کیا گیا ہے کہ میٹھے کی اوپر پابندی, بالکل یہ صحیح نہیں. میٹھا حضور کو بہت مرغوب تھا, پسند تھا, تو اس میں یہ کہ ایک ڈش میٹھے کی, یہ نہیں کہ تین تین چار چار ڈشیں, دال کا حلوہ بھی ہے, گاجر کا حلوہ بھی ہے, اور فلاں بھی ہے, اور فلاں بھی ہے, اور پھر کھیر بھی ہے. لہذا ولیمے کی اجازت ہونی چاہیے, اور ظاہر بات ہے کہ ہر شخص اپنی سطح کے مطابق کرے, اور وہ آدمی بھی بلائے گا, جو کم ہی بلا سکتا ہے وہ کم بلائے گا, جو زیادہ بلا سکتا ہے زیادہ بلائے گا, اس کے اوپر بھی کوئی خاص پابندی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ظاہر بات ہے جو میں نے ایک بات کی ہے اس سے شادی بیاہ کے اخراجات کا ایک حصہ تو بالکل ختم ہو گیا نا, لڑکی والوں کی طرف سے تو زیرو ہو گیا, نہ کوئی سیلیبریشن, نہ کوئی دعوت, نہ کوئی خیمے لگانے کی ضرورت, نہ کچھ اور ریسیپشن, کچھ نہیں, کیسے بالکل زیرو. لڑکے والے جو ہیں دعوت ولیمہ, اور اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ اپنے ساتھیوں کو, دوستوں کو, اجزاء کو, اقارب کو, جس حد تک بھی اس کے لیے ممکن ہے. اچھا یہاں تک فرمایا ہوں کہ اگر تمہارے کسی بھائی نے نکاح کیا ہو اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ ولیمہ کر سکے, اپنے گھر سے کھانا لے جاؤ اور جا کر اس کے ہاں بیٹھ کر کھا, سیلیبریٹ کرو, اس کی خوشی میں شریک ہو جاؤ. یہ کس قدر فطری تعلیمات ہیں, غور کیجیے. جیسے میں نے بتایا کہ اصل خوشی جو ہے وہ لڑکے والے کے ہیں, اس کا گھر آباد ہوا, لڑکی والے کے ہیں تو خوشی نہیں ہے, ان کے ہاں سے تو ایک فرد جو ہے وہ نکلا ہے.